जी दसुंद देवे ने सिद्ध के रहवे तेहरान ना होए सी सोई गिरे भाई हैरान ना होए सी सोई मार्ग छोड़ी ते नहीं जाए से मार्ग छोड़ी ते नहीं जाए से दसवंद सार छे अपनो हरियाणा सियाना हरियाणा ते जो स्वामी शायाना ते जो अंत मौला जाने मौलाना हज़रत इमाम पे सलवात पढ़ो मोमिनो अल्लाह जिंदा रहो। इस्माइली मजहब को हमारे ऊपर फर्ज है कि हम समझें। मजहब का समझना हमारे ऊपर फर्ज है। हर एक बच्चे को, हर एक बूढ़े को, हर एक जवान को, हर एक औरत को, हर एक मर्द को, हर एक व्यक्ति के ऊपर, सिवा के वो पागलों में, तो वो उसमें से छूटा, लेकिन वो पागल जो नहीं, तो हर एक जीव के ऊपर इस्माइली मजहब का समझना जरूरी है। हमारे ऊपर फर्ज है कि हम अपने दीन को जानें। हमारा दीन क्या है? जमात खाने आते हैं, शुक्रिया, मौला आपके ऊपर राजी हो गए, नेक काम करते हो, मगर जमात खाने में आ जाना ही काफी नहीं। अगर हम इस यकीन के साथ, एतकाद के साथ, कि जो एतकाद हमको हमारे पीरों ने सिखाया है, कभी जमात खाने आते हैं तो उस आदमी का जमात खाने में आना जुदी किस्म का है, और उस आदमी का जमात खाने में आना कि जो समझता नहीं है मगर आता है, जुदी किस्म का है। इन दोनों में फर्क है। वो आदमी के जो जमात खाने को जानता है, जो मजहब को जानता है, जो इमाम की शनाख्त एतकाद रखता है, उसके मन के अंदर जो लज्जत है वो उस आदमी को खबर नहीं कि जिसके पास ये समझ नहीं। मौलाना हज़रत इमाम को हम भी देखते हैं और सारी दुनिया दूसरी भी देखती है। हमारी नजर जब इमाम के चेहरे पे पड़ती है तो वो और किस्म की नजर है। ये नजर जो इस्माइली की नजर, जो इमाम को मोहब्बत करने वाले की नजर, जब इमाम की नजर के साथ मिलती है और एक दूसरा ऐरा गैरा नथु खैरा इमाम को देखता है, उसकी नजर में और हमारी नजर में फर्क है। इसी तरह से जब इमाम हमारे ऊपर नजर डालता है और दूसरों के ऊपर नजर डालता है, तो इन दोनों नजरों में फर्क है। हम हज़रत इमाम के हुजूर में जाते हैं, उसका दस्त चूमते हैं, सर झुकाते हैं। एक गैर कौम का आदमी हज़रत इमाम की इज्जत के हिसाब से जब साहब उसके साथ शेक हैंड करते हैं तो वो भी दस्त चूमता है। उसके चूमने और हमारे चूमने में फर्क है। ये फर्क हमें समझना चाहिए। अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ के अंदर ये जिक्र किया है कि इस्लाम जब जाहिर हुआ, उस वक्त सबसे पहले जिन आदमियों ने इस्लाम को कबूल किया, कोई भी आनाकानी किए बगैर, कोई भी दलील किए बगैर, कोई भी मोजिज़ा मांगे बगैर, जब नबी ने उनको कहा कि अल्लाह एक है और मैं उसका भेजा हुआ रसूल हूँ, मैं इस्लाम दीन लाया हूँ, तो उन्होंने आमन्ना सदकना कहा,
ہم نے قبول کیا سچے دل کے ساتھ، انہوں نے کوئی عذر نہیں کیا۔ اللہ نے فرمایا کہ وہ جو سابقون ہیں، یعنی سب سے پہلے ایمان لانے والے، اور وہ لوگ کہ جنہوں نے لڑائیاں لڑنے کے بعد یا لڑی نہیں تو دیکھتے رہے کہ اسلام کا کیا ہوتا ہے، اور جب اسلام کی جیت ہو گئی اور پھر وہ اسلام لے کے آئے تو اللہ نے کہا یہ دونوں میں تفاوت ہے۔ ان کا ایمان جو سب سے پہلے مسلمان ہوئے اور ان کا ایمان جو بعد میں دیکھ کے مسلمان ہوئے، ان دونوں میں فرق ہے۔ اے رسول، ان عربوں کو کہو کہ تم مسلمان ضرور ہوئے ہو لیکن ایمان ابھی تک تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا۔ ایمان اور چیز ہے۔ جماعت خانے کے اندر بہت دفعہ چوہے بلیاں بھی آتی ہیں، دن کے وقت کبھی بلی آ جاتی ہے، کاکروچز ہوتے ہیں، مچھر آتے ہیں، مکھیاں آتی ہیں، کبھی کو پنچھی آ جاتے ہیں، تو جماعت خانے کے اندر محض مومن آتے ہیں ایسا نہیں، مگر وہ لوگ جن کا صدق ہے، جن کا ایمان ہے، سچا ہے، سمجھتے ہیں، ان کا جماعت خانے میں داخل ہونا اور قسم کا ہے۔ جو صدق سے رہتے ہیں، صدق کا مطلب سچا ایمان، سچائی، ستیہ، وہ جماعت خانے میں آنے سے پہلے 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے اپنے دل کو تیار کرتے ہیں۔ آفس میں یا دکان پہ بیٹھا ہوتا ہے، اس کے خیال میں یہ ہوتا ہے 4:30 5 بج گئے، چلو میں دکان بند کروں، آفس بند کروں، گھر جاؤں، جماعت خانے جانا ہے۔ 1 گھنٹہ پہلے سے بچے تیار ہوتے ہیں، ماں ان کو تیار کرتی ہے، خود تیار ہوتے ہیں۔ وہ لوگ کو جماعت خانے جانے کی نیت سے آفس دکان چھوڑ کے گھر جاتے ہیں، گھر تیار ہو کے، نہا دھو کے، اور ہم اسماعیلیوں کا یہ ایک قاعدہ ہے، ہماری یہ ایک سنت ہے، یعنی ہماری روایت ہے، ہماری پرانالیکا ہے کہ جہاں تک بن سکتا ہے ہر اسماعیلی شام کو نہا کے دھو کے اچھے کپڑے پہن کے جماعت خانے آتا ہے۔ ہمارے مولا نے فرمان کیا ہے۔ ہم کو ایک دفعہ ایک مسلمان نے، مصری مسلمان تھا، مجھے کہتا ہے کہ تم اسماعیلی لوگ وضو کرتے ہو؟ میں نے کہا ہم کو وضو سے زیادہ سکھایا گیا ہے۔ کہتے وہ کیا؟ میں نے کہا ہر اسماعیلی نہا کے جماعت خانے آتا ہے۔ بہت خوش ہوا، کہتے سچ بولا۔ ان ملکوں کے اندر کے جہاں برفیں پڑتی ہیں جانے والے وہاں بھی شام کو غسل کر کے جماعت خانے جاتے ہیں۔ ہمارا مذہب پاک پاکیزہ مذہب ہے، بدن بھی پاک، کپڑے بھی پاک، وچار بھی پاک۔ جو آدمی صدق کے ساتھ، ایمان کے ساتھ رہے، اس آدمی کے دل کے اندر کبھی بھی کوئی طرح کی حیران گتی نہیں ہوئے گی، نہ اس کے جیون میں حیران گتی ہوئے گی۔ پیر حسن کبھی دن وعدہ کرتے ہیں کہ اگر تم 10 وند برابر دو گے، اپنے صدق ایمان سے سلامت رہو گے، تم حیران نہیں ہوگے، تم حیران نہیں ہوگے، تم کو خدا تعالیٰ اس طرح سے اٹھا لے گا، ان مشکلوں میں سے اس طرح سے نکال لے گا کہ تمہیں پتہ بھی نہیں لگے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام کا زمانہ تھا، نوح نبی کی جو امت تھی بڑی خراب تھی، مسجد میں آتے تھے، نوح نبی کی باتیں سنتے تھے، اور پھر نیچے اتر کے یا باہر جا کے نوح نبی کی مسخری کرتے تھے، یہ بڈھا تو سچیا گیا ہے۔ نوح نبی کی 950 برس تک تو نبوت چلی، ان کی عمر کا ہمیں پتہ ہی نہیں کہ کتنی ہے۔ 950 برس تک تو نبوت تھی ان کی، تو کبھی 150 برس کے اندر نبی بنے ہوئیں گے؟ ڈیفینیٹلی 1000 برس کے اوپر ان کی عمر تھی۔ 950 برس کی عمر کا ذکر اللہ نے قرآن پاک میں کیا ہے۔ نوح نبی کی نبوت 950 برس تھی۔ وہ باتیں سکھاتے تھے لوگوں کو، لوگ مسخری کرتے تھے، بہت تھوڑے مومن تھے، بہت تھوڑے۔ نوح نبی بہت دل جلاتے تھے، کہتے تھے یا اللہ میں ان کو بہت کہتا ہوں مانتے نہیں۔ یہ بات صرف مشنریوں کے ساتھ نہیں کہ واضح کرتے ہیں اور تلقین کرتے ہیں اور اچھی باتیں سکھاتے ہیں تو بعض لوگ کہتے ہیں دیکھا مشنری نے ہم کو کرٹیسائز کیا۔ ارے بھائی کرٹیسائز کا مطلب یہ ہے جو تم لے رہے ہو وہ نہیں۔ ہدایت مطلب یہ ہوتی ہے کہ اگر بھول کرتے ہو تو تمہیں کہنا چاہیے کہ بھئی تم بھول کرتے ہو، مانو نہ مانو تمہاری خوشی کی بات ہے،
نبیوں کے ساتھ ہمیشہ ایسا ہوا، اور تمام نبیوں کی باتیں سب نے نہیں مانی۔ جو کمزور تھے، جن کا ایمان اچھا نہیں تھا، وہ نہیں مانتے تھے۔ خود نوح نبی کا ایک بیٹا بھی کافر تھا، لوط نبی کی گھر والی کافر تھی، ابراہیم علیہ السلام کا چاچا کافر تھا، رسول پاک نبی محمد کا چاچا، 2 چاچے تھے، اس میں ایک ابو جہل تو دشمن ہو گیا۔ تو نوح نبی علیہ السلام جب واضح کر کے لوگوں کو بتاتے تھے تو لوگ مسخری کرتے تھے۔ آخر نوح کو حکم ہوا کہ چلو ہم نے اپنی حجت پوری کی۔ حجت پوری کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ کوئی آدمی بھول کرتا ہے تو ماوتر اس کو 1 2 دفعہ 4 دفعہ 5 دفعہ 10 دفعہ اس کو کہتے رہتے ہیں کہ بھی تم بھول کرتے ہو، چھوڑ دو۔ جب وہ نہیں مانتا تو پھر وہ چپ ہو جاتے ہیں۔ حجت پوری ہو گئی، فرض پورا کر لیا، اس کو کہتے ہیں حجت پوری ہوئی۔ اللہ نے فرمایا اے نوح ہماری حجت پوری ہو گئی، ابھی تم ایک کشتی بناؤ۔ کشتی بنائی گئی۔ ابھی سمندر تو بہت دور اور پہاڑ کے نزدیک گاؤں جہاں رہتے تھے وہاں کشتی کا کام کیا، کوئی ندی بھی نہیں تھی۔ تو جب یہ بوٹ بنانے لگے تو لوگ مسخری کرنے لگے، دیکھا نا پاگل ہو گیا ہے، ادھر یہ بوٹ بناتا ہے، ادھر نہ کوئی ندی ہے، نہ کوئی سمندر ہے، نہ کوئی جھیل ہے، یعنی کوئی لیک بھی نہیں۔ چلو نبی نے کشتی تیار کی، ایک دن ساری جماعت کو بلایا، اچھے بھی تھے برے بھی تھے، فرمایا دیکھو طوفان آنے والا ہے، اور میں جب تمہیں کہوں تو تم کو 6 گھنٹے 12 گھنٹے کی نوٹس دوں گا، تم اپنا سامان وغیرہ جو اٹھا سکتے ہو، غیر ضروری چیزیں چھوڑ دو اور تم چلے آنا، بوٹ تیار ہے اس میں چلے آنا۔ اس کے پہلے تمام جانوروں کا ایک ایک جوڑا رکھ لیا۔ ایک بوڑھی عورت تھی، بڑی بزرگ تھی، لیکن صدق ایمان کامل تھا، آنکھیں بھی خراب تھی، کان بھی بہرے ہو گئے۔ اگر نوح نبی کی 950 برس کی نبوت تھی اور اس زمانے کے اندر لوگ 800 1000 سال جیتے تھے تو یہ ماں کی عمر بھی بہت بڑی ہونی چاہیے۔ کہنے لگی یا نبی میں کان سے بہری ہوں، آنکھ سے دکھتا نہیں، آپ اعلان کرو گے کہ طوفان آیا بیڑی میں بوٹ میں چلے آؤ تو یا نبی میں کبھی نہیں سنوں گی تو میں تو ختم ہو جاؤں گی۔ فرمایا نہیں، ایسا نہیں، خدا تمہارا ہاتھ پکڑے گا۔ تو یا نبی مجھے کیسے پتا چلے؟ فرمایا تیرے گھر میں سگڑی ہے نا، انگیٹھی، جہاں نیچے لکڑیاں رکھتے ہیں اس جگہ سے پانی نکلنا شروع ہوگا، تم سمجھنا طوفان آنے والا ہے، چلیے آنا۔ اچھا وہ تو عبادت میں بیٹھی رہی، سگڑی پاس رکھ کے عبادت میں ایسی تلین ہو گئی کہ اس انگیٹھی میں سے پانی نکلا ضرور، بوڑھی نے دیکھا نہیں، وہ تو بیٹھی رہی اور ایسی عبادت میں بیٹھی کہ وہ پانی سوکھ گیا، خشک ہو گیا، بیٹھی ہی رہی۔ سچ مچ طوفان آیا، ساری دنیا غرق ہو گئی، صرف یہ بوٹ بچی رہی اور اس کے اندر جو کچھ بھی جانور اور مومن تھے وہ بچے رہے۔ نوح نبی علیہ السلام جب طوفان شروع ہوا تو اپنے مومنوں کو دیکھنے لگے تو وہ بڈھی نظر نہ آئی، لوگ بھی پچھتاوا کرنے لگے، کہتے یا نبی وہ بڑھیا بھی ختم ہو گئی۔ فرمایا اللہ اس کا بھی رکھوال ہے، 40 دن تک آسمان سے اتنا پانی برسا کہ ساری دنیا کی جتنے بھی پہاڑ تھے اس میں غرق ہو گئے، سب کچھ ختم ہو گیا۔ پانی جب ہی تھما تو کئی مہینے کے بعد کوئی ایک پہاڑ، جودی پہاڑ کی چوٹی نظر آئی، وہاں کشتی لگائی، آہستہ آہستہ اور 2-4 مہینے لگے، پانی سوکھنے لگا۔ نبی نے اندازے سے اپنے اس گاؤں کو ڈھونڈا اور فرمایا کہ جاؤ بھائی دیکھو، سب سے پہلے انہوں نے ہدہد نام کا ایک پنچھی چھوڑا، بعض جگہ کتابوں میں لکھا ہے کہ کبوتر کو چھوڑا، تو وہ دیکھ کے آیا، اس نے آ کے کہا یا نبی ایک جھونپڑا ہے، پہاڑ ڈوب گئے، ایک جھونپڑا ہے
جب نبی آئے دیکھا تو وہ بڑھیا بیٹھی ہے. آپ نے کہا اے اماں, جلدی سے چوک کے اٹھی کہ یا نبی طوفان کب آئے گا؟ فرمایا طوفان تو آیا اور چلا گیا. اس طوفان کے اندر بھی خدا تعالیٰ نے اس کو سلامت رکھا. یہ اعتقاد تھا, یہ صدق ایمان تھا. ہمارے اوپر نوح نبی کا کوئی طوفان آیا ہے؟ آیا؟ ایسی کوئی آفت بلا آئی؟ کاہے کو اپنے دل کو اونچا نیچا کرتے ہو؟ کاہے کو پینک کرتے ہو؟ آرام سے بیٹھو. جب کوئی باز پکشی کے کوئی چیل اڑتی ہے تو مرغی اپنے چھوٹے چھوٹے سب بچوں کو اپنے پانکھ کے نیچے سمیٹ لیتی. کیا ہمارا مولا مرغی جیسا بھی نہیں؟ استغفر اللہ, میں توبہ کرتا ہوں, میں اس کی سرخامنی یوں نہیں کرتا, مگر صرف آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر جانور اپنے بچوں کی حفاظت کرتا ہے اور پوچھو یہ مائیں بیٹھی ہیں, ہے کوئی ایسی ماں کہ اپنے بچے کو آگ میں جلتا ہوا دیکھے؟ وہ مالک, وہ دھنی جس نے ہم کو اپنا بچہ بنایا ہے, جس نے ہمارا ہاتھ پکڑنے کا وعدہ کیا ہے, جس نے کہا ہے تمہارے دکھ میرے دکھ ہیں, جس نے ہم کو کہا ہوا ہے کہ میں تمہاری حفاظت کروں گا, اس کے اوپر بھروسہ نہیں؟ ضرور ہے, ضرور ہے. اپنے ایمان کو سلامت رکھو, اپنے اعتقاد کو سلامت رکھو. امیری غریبی, بھوک پیاس, بیماری, دکھ تکلیف دنیا کے اندر آتے ہیں اور جاتے ہیں, اور یہ آئیں گے اور جائیں گے. دنیا میں سے کبھی دکھ مٹنے والا نہیں. اور میں آپ کو آج 3-4 سال سے بعض دفعہ تھوڑے تھوڑے ٹائم کے بعد وعظوں میں کہتا آیا ہوں کہ یہ ٹائم جو ہم پسار کر رہے ہیں اس میں زیادہ سے زیادہ ہر سال دکھ بڑھتے جائیں گے. یہ دکھ بڑھتے جائیں گے, 100 برس تک دکھ دنیا میں بڑھتے جائیں گے. 2-4 برس کی بات نہیں کرتا, آنے والے 100 برس تک دکھ بڑھیں گے, شاید اس سے بھی تھوڑا زیادہ. لیکن ہمیں حضرت امام نے فرمایا ہے اگر تمہارا ایمان سلامت ہے, اگر تم برابر میرے فرمان پہ عمل کرتے ہو تو دنیا کے اندر تمہیں دکھ آئیں گے مگر دکھی نہیں ہوگے, دکھی نہیں ہوگے. دکھ آئیں گے. طوفان آیا لیکن وہ بی بی بیٹھی رہی, اس کو دکھ نہیں لگا, طوفان نے اس کو حیران نہیں کیا. 10 گنا برابر دو. اپنا ایمان سلامت رکھو, پھر کوئی پرواہ مت کرو, کوئی پرواہ مت کرو. دیندارو, ہم ابھی تنزانیہ کے اندر 8000 جتنے اسماعیلی رہ گئے, لیکن آپ نے کبھی سوچا اس بات کے لیے 12 لاکھ اسماعیلی ایران میں ہیں, اور آج 3 برس ہوئے ایران کے اندر جو دکھ پیدا ہو رہے ہیں اور ہو چکے ہیں, ان کے سامنے تو ہمیں 1 ٹکا بھی کوئی تکلیف نہیں پڑی. کبھی آٹا نہیں ملا تو نہ صحیح, کبھی تیل نہیں ملا تو یوں ہی بوائل کر کے کھاؤ, کبھی چاول نہیں ملے تو نہ صحیح فروٹ کھا لو, ادھر بھوک مرا نہیں ہوئے گا. ایران میں 12 لاکھ اسماعیلی ہیں, 7 لاکھ اسماعیلی افغانستان میں ہیں. افغانستان کی میں روز چاہنا کر کے میں افغانستان کی نیوز لیتا ہوں. مجھے ایران کے اسماعیلیوں کی اتنی فکر نہیں, میرے بھائی ہیں اور میں تو 20-22 دفعہ ایران ہو کے آیا ہوں, لیکن افغانستان کی حالت بہت خراب ہے, بہت زیادہ خراب ہے. اور ابھی تھوڑا 4-5 دن سے تو قندھار کی حالت بہت خراب ہے. قندھار میں بہت اسماعیلی ہیں. قندھار کے اوپر رشیا نے بمبارڈمنٹ کی ہے, آج 3 دن کی یہ نیوز ہے. 7 لاکھ اسماعیلی ہیں. کیا وہ بھاگ گئے؟ انہوں نے حضرت امام کو کوئی تار بھیجا کہ ہم مر گئے, ہمارا ہاتھ پکڑو, ہم کو نکالو, ایسا کہا انہوں نے؟ کچھ نہیں. 12 لاکھ اسماعیلی ایران میں بیٹھے ہوئے ہیں. کسی نے جا کے امام کے پاس کوئی شکایت نہیں کی کہ ہم کو یہ دکھ آ گیا.
कौन सा दुख आ गया हमको? हम तो बहुत सलामती में हैं। गाड़ियां, मोटरें, वीडियो, टेप रिकॉर्डर, ऐश आराम की चीजें, डनलो पिलो के गादले, एयर कंडीशन, कौन सी चीज हमारे पास नहीं है? आज हमारी कौम के अंदर मुश्किल से 5% इस्माइली हैं कि जिनको हम गरीबी की लाइन में नीचे लगा सकते हैं। फिर भी हमारा दिल उछाछरा रहता है। उसका कारण ये, हमारी दसवंध बराबर नहीं। मैं आपको सच कहता हूं, थोड़े दिन पहले मैंने उबाला जमात खाने के अंदर दसवंध के विषय पर वाज की थी। दसवंध बराबर करो, आपके दिल में सधियारा आएगा। हजारों शिलिंग दे देना कुछ दसवंध नहीं। किसी आमदनी, छोटी आमदनी वाले आदमी का हिसाब किताब करके कभी वो 150 शिलिंग दसवंध देता है, तो जो आदमी हिसाब किताब किए बगैर यूं ही अंदाजे से 40-50 हजार शिलिंग दसवंध देता होवे, तो कदाच ये 150 वाला ज्यादा दसवंधी है। रकम की बात नहीं, बात तो उस परसेंटेज की है कि खुदा ने आपको जो रोज दी, 8 में से 1 शिलिंग मौला का हक दे दो। सतगुर कह रहे, ईमान राख सो तो छूट सो, अनगुर कहे तो पुकार, ऐसा की दसवंध आल जो अने दूर थी लाग जो पाए रे भाई, दूर थी लाग जो पाए। अपना ईमान बराबर रखो तो मुर्शिद कहते हैं कि तुम छूटोगे। छूटने का मतलब आजाद रहोगे, तकलीफ नहीं होगी तुम्हें। गुरु तुमको ये पुकार के कहते हैं, इस छूटने से मतलब नजात भी है, मोक्ष मुक्ति मिलेगा, मगर दुनिया के अंदर भी हम छुटकारे से यानी फ्री रहेंगे। सच्ची दसवंध, खरी दसवंध। और फरमाया दूर की लाग जो पाए। इसका मतलब क्या? मौलाना हाजिर इमाम पेरिस में बैठा है, जाहिर खाने दूर है, लेकिन उसको दूर से पाँव कैसे लगे? इधर उसको हाजिर समझ के पाँव लगे। भले हाजिर इमाम जाहिर खाने दूर है, मगर तुम उसको हाजिर समझो और उसके पाँव पड़ो, मतलब कि उसको सजदा करो, उसकी ताज़ीम करो, उसका फरमान मानो, उसको याद करो। अगर हमारा ईमान सलामत है, मौलाना हाजिर इमाम ने किनशासा के फरमानों में फरमाया है कि अगर तुम्हारा ईमान सलामत है तो कभी तुम 100 दफा गिरोगे फिर भी उठ जाओगे। हमारा ईमान, हमारा एतकाद ऐसा अडल होना चाहिए कि बिल्कुल डोले नहीं, बिल्कुल शेक नहीं होवे। मौला फरमाया पहाड़ जैसा तुम्हारा ईमान होना चाहिए कि किसी भी तरीके से कोई भी दुख तकलीफ में तुम्हारा ईमान डगुमगु नहीं होना चाहिए। इमाम ज़मान के हुजूर ने ये एतकाद लेने के लिए हमारे लिए दसवंध बहुत जरूरी चीज है। दसवंध के ऊपर खसूसन गुरपीर हसन कबीर जी ने इतना भार दिया है, और बात भी सच है। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि फरमाते हैं कि दसवंध तुम्हारे ऊपर एक पारखा है जिसमें तुम पूरे नहीं होते। दसवंध एक पारखा है। मैं बता औकात कहा करता हूँ, 1000 शिलिंग दसवंध होवे और उसमें से 500 शिलिंग दे दो और 10,000 शिलिंग की मेहमानी खटो, तो ये 500 शिलिंग जो दसवंध की खानी है वो 10,000 शिलिंग की मेहमानी से पूरा नहीं होएगा। मेहमानी खटना हमारे ऊपर जरूरी और फर्ज नहीं, ये मोहब्बत और हुब की बात है, लेकिन दसवंध जरूरी और फर्ज है। दसवंध न देना गुनाह है, मेहमानी न खटो गुनाह नहीं। मेहमानी से फायदा है, बरकत है। मेहमानी मोहब्बत जाहिर करती है, लेकिन मेहमानी से दसवंध का दर्जा ऊंचा है। और जो आदमी दसवंधी होएगा
وہ مہمانی بھی کرے گا، اس کی مہمانی کا فائدہ اور ہے، اور بے دستمندی آدمی کی مہمانی کا فائدہ اور ہے، اس میں فرق۔ دستمند کے اوپر بہت زور دو، اپنی دستمند کو ٹھیک کرو اور دستمند کی خامی کو پورا کرو، دستمند کی بھول چک کی معافی چاہو۔ یہ چاندرات کے جو چھانٹے ہوتے ہیں وہ محض دستمند کا چھانٹا ہے، اس میں اور کوئی مراد نہیں۔ نندا بغض وغیرہ حسد کینہ کا گناہ کیا ہے، کسی کا خراب کیا ہے، وہ گناہ کی معافی چاندرات کے چھانٹے میں نہیں ہے۔ چاندرات کا چھانٹا ایک ہی نیت کا چھانٹا ہے، دستمند کی بھول چک کا چھانٹا ہے۔ دستمند کی بھول چک 32 برس 33 برس پہلے اس جمع خانے کے اندر میں نے دستمند پہ واعظ کی، اس کا کٹمب آج بھی ادھر ہے۔ ایک آدمی نیچے مجھے ملا، مجھے کہتا مشنری صاحب آج آپ نے واعظ کی دستمند کی، میرے دل کو بہت لگی، لیکن میں بہت مجبور ہوں، مجھے ہر مہینے 15-20 شلنگ ٹوٹتے ہیں، چھوٹی سی راشن کی دکان تھی اس کی، مجھے کہتا ہے 15-20 شلنگ ہر مہینے ٹوٹتے ہیں، میں دستمند کہاں سے دوں؟ میں بولا تم کھانا تو کھاتے ہو؟ کہتے ہاں، تو وہ تو بے دستمندی کا کھانا کھایا، رزق تمہارے پیٹ میں گیا، دستمند تو نہیں دی، اور وہ رزق جو دستمند نکالے بغیر تم نے کھایا، اس سے تمہاری بدھی خراب ہوتی۔ کہتے اب میں کیا کروں؟ میں بولا کتنے برس ہوئے؟ مجھے بولا 20-25 برس ہوئے، میری حالت اونچی ہوتی ہی نہیں، کہاں سے ہوئے گی؟ مرشد کا حق کھانے والے کو برکت کہاں سے ہوئے گی؟ آنکھوں میں آنسو آ گئے، بہت رویا بیچارہ۔ میں نے کہا دیکھ، کیشو جی کرسن مکھی تھے، مکھی صاحب کے پاس جاؤ کر ان کو صاف صاف کہہ دو کہ گئے 20-25 برس میں نے کبھی دستمند نہیں دی، 2-5 شلنگ جو کچھ بھی تمہاری من مراد ہوئے وہ مکھی کے سامنے رکھ کے چھانٹا لے لو کہ آج تک شاہ پیر کے واسطے جماعت کے صدقے مجھے معاف کر دو۔ بولا مکھی صاحب منع کریں گے تو؟ میں بولا مکھی صاحب منع نہیں کریں گے، منع کریں گے تو مجھے کہنا۔ مکھی کو مولا کی طرف سے امر دیا ہے، لیکن اس کے بعد دستمند ضرور دو، 15-20 شلنگ ہر مہینے ٹوٹتے ہیں، ایسا کرو ہر روز 1 سمنی 50 سینٹ دستمند دو، ڈیلی 5 سینٹ کی دعا کرانا اور نیت کرنا کہ یا مولا یہ 5 سینٹ میں دعا تو خالی میں 1 ہی سینٹ کی کراتا ہوں اور 4 سینٹ میں مہمانی دیتا ہوں، شاکر کی مہمانی 4 سینٹ 1 سینٹ کی دعا کرانا، لیکن 5 سینٹ دینا، سمنی 50 سینٹ کا ٹکڑا 10 سون دینا۔ 2-3 دن کے بعد میں اس کی دکان پہ گیا، اس نے کہا کہ میں نے چھانٹا لے لیا ہے، میں 50 سینٹ روز دستمند دیتا ہوں۔ مشنری کا کام تو گھومنا پھرنا، وہ زمانے میں بہت مسافری کرتا تھا۔ 6 مہینے کے بعد میں اس کو ملنے آیا، اس کی دکان پہ گیا، بہت خوش ہوا، کہتے مشنری صاحب 1 مہینہ میں نے 15 شلنگ دستمند دی روز کی سمنی کے حساب سے، اور وہ جو 15 شلنگ مجھے ٹوٹتے تھے وہ نہیں ٹوٹے، مطلب کہ 15 شلنگ وہ جو نہیں ٹوٹے وہ اور 15 شلنگ یہ 30 شلنگ کا نفع ہوا۔ لیکن مجھے کہتے سنو، ابھی مجھ کو مولا نے کتنی برکت دی، میں روز 1 شلنگ دستمند دیتا ہوں اور ہر مہینے مجھے 50-150 شلنگ بچتے ہیں۔ 2-3 برس کے بعد وہ آدمی کی دستمند بڑھ گئی، پھر وہ گزر گیا، میں پاکستان چلا گیا، واپس آیا تو اس کا بچہ مجھے بولتا ہے میں روز کی 50 شلنگ دستمند دیتا ہوں، وہی دکان۔ دستمند خدا تعالیٰ کی طرف سے ہمارے اوپر فرض دیا گیا ہے، کیونکہ یہ دستمند اس کا حق ہے۔ دنیا کے اندر اگر ہم کسی کا حق کھا جائیں وہ معاف نہیں، تو یہ حق ہے، اس لیے حق ہے دیندارو، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ ہم کو رزق خدا دیتا ہے۔ یہ جو روزی دیتا ہے، کوئی راجہ بادشاہ کسی کو روزی نہیں دیتا،
ماں باپ بھی بچے کو جو کھلاتے ہیں تو روزی رزق ماں باپ نہیں دیتے. سیٹ کی نوکری کرتا ہے تو سیٹ روزی رزق نہیں دیتا. البتہ ماتا پتا کی معرفت سے یا سیٹ کی معرفت سے یا گراہک کی معرفت سے خدا ہم کو روزی دیتا, لیکن دینے والا وہ رزاق ہے, روزی وہ دیتا ہے. اور اس کی روزی کے شکرانے کے طور پہ ہمارا یہ فرض ہے. اس نے ہم کو کہا کہ ہم یہ ساری روزی رزق اس کے سامنے رکھیں, مگر وہ رحمت کر کے کہتا ہے اچھا 1 شلنگ میں رکھتا ہوں, 7 تم رکھو. اگر تمہاری 10 من برابر ہوگی نقصان نہیں ہوئیں گے, من شانت رہے گا, مجھارا نہیں ہوئے گا, لوگوں کی جھوٹی باتیں سن کے کان کے اندر پڑ کے اب سکھ نہیں ہوئے گا, ہمارے دل اچھاچرے نہیں ہوئیں گے, ہمیں دکھ نہیں ملے گا, ہائے ہمارا کیا ہوئے گا, ایسی حالت نہیں بنے گی. اور ہمارا اوپر تو مولا بیٹھا ہے نا. میں نے آپ کو کہا ہے دینداروں 1964 میں حضرت امام اپنی مسافری پاکستان کی 2 دن پہلے چھوڑ کے نیروبی میں آئے تو جماعت خانے میں کھڑے ہو کے کہتا ہے میرے روحانی بچوں تم فکر مت کرو. سینے مبارک پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے میں تمہاری فکر کروں گا, میں تمہاری فکر کروں گا. پھر اب ہم کو کیا ہے, ہمارا ایمان سلامت رہنا چاہیے اور اس کے حکم کے اوپر اعتقاد رکھو, یقین رکھو. کچھ کی مہمانی تھی ایک کٹمب کی, نہایت دبلا پتلا آدمی, اتنی بڑی پگڑی باندھی ہوئی. مولانا سلطان محمد شاہ نے پوچھا مکھی کیا بات ہے, بیمار ہو؟ کہتے ہاں خداوند چکری کی بیماری ہے, کانکچ کھاؤ. کانکچ, آمین خداوند. بس کانکچ کھیسے میں رکھے. مولا جب ہی چلے گئے تو کسی نے کٹمب قبیلے میں سے پوچھا بھائی ماں باپ کے نہیں پوچھا کتنا کھیاں کٹے کھیاں. ارے اس کو پتا نہیں, میں پوچھنے جاؤں, اس کو سب پتا ہے. وہ میرے کو بولتا اتنے بجے کھانا کھانے سے پہلے, کھانا کھانے کے بعد کھانا. اس نے کہا کانکچ کھاؤ تو کھیسے میں رکھے اور سوڑی رکھے. سارا دن کانکچ تھوڑا تھوڑا کھاتا ہی ہوئے, کبھی اس کے بعد اس کو چکری نہیں آئی, کبھی نہیں آئی. ایک اور آدمی تھا, اس کو بیماری تھی کوئی پیٹ کی. مولانا امام سلطان سے فرمایا کیسٹرول پیو, تو وہ کیسٹرول کی بوتل کھیسے میں ہی رکھے. گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ہو جائے کیسٹرول کی بوتل نکالے, یعنی کوئی آدمی گٹ گٹ کر کے شربت پیتا ہوئے 2-4 گھونٹ پی جائے, کبھی بیمار نہیں ہوا. اعتقاد کی بات ہے. اگر ہمارا اعتقاد ہے تو دینداروں وہ مولا سب کچھ جانتا ہے. آپ نہیں سمجھنا حضرت امام پیرس بیٹھا ہے, ہمارے پاس بیٹھا ہے, جماعت خانے میں بھی بیٹھا ہے, ہمارے دلوں میں بھی بیٹھا ہے. مومن کے ساتھ تو وہ اوت پروت ہوا ہے, مومن کے ساتھ مولا اوت پروت ہوا ہے, اس کے دل کے اندر, اس کی رگ رگ میں رومے رومے مارو شاہ رسے. جو آدمی حضرت امام کو اپنا حضر ناظر سمجھتا ہے, یہ سمجھتا ہے کہ مولا میرے ساتھ ہے, میرے قریب ہے, اس کو دکھ کبھی نہیں ہوئے گا, کوئی تکلیف نہیں. اور میں آپ کو بولوں ہمیں کوئی تکلیف ہونے والی انشاءاللہ نہیں ہے. معمولی تکلیفیں نہیں. مولانا سلطان نے مجھ سے فرمایا کہ پہلے زمانے کے اندر, مولا علی کے زمانے کے اندر جو مولا کے عاشق تھے معاویہ, یزید اور دوسرے ان کی جو اولاد تھی جن کو بنی امیہ کہتے ہیں, وہ چن چن کے شیعہ لوگوں کو جو علی سے پریم کرتے تھے ان کو شیعہ کہتے تھے. علی کے شیعوں کو, علی کے چاہنے والوں کو چن چن کے اٹھاتے تھے, گردن مار دیتے تھے. امام فرماتے ہیں کہ ان کی گردن کٹتی تھی تو جانے کوئی پگڑی گر گئی ایسا سمجھتے تھے. موت کوئی چیز نہیں ان کے سامنے, کوئی چیز. ہمارے اسماعیلیوں نے اپنے مذہب کے لیے جو دکھ اٹھائے ہیں, ہم نے تو وہ دکھ کبھی سپنے میں بھی نہیں دیکھے. میں ایک دفعہ ایران گیا, نارتھ ایران میں بارڈر کراس کر کے رشیا گیا. بارڈر سے پہلے ایک گاؤں ہے دیس باد 2 ہیں, ایک نیچے ہے ایک اوپر ہے. تو دیس باد بالا, وہاں خاکی خراسانی شاعر کی قبر بھی ہے.
इर्द गिर्द मुखी कामड़िया अमलदार जो मुझे घुमाते फिराते थे, उन्होंने एक ठिकाने एक दरख्त की तरफ मुझे बताया कि यहाँ देखो, तो देखा सफेद हड्डियां लटकी पड़ी हुई हैं। क्या है ये? इस्माइलियों की हड्डियां हैं। इस्माइलियों के ऊपर ऐसे ऐसे जुल्म हुए कि इस्माइली, पता लगे कि फलाना इस्माइली है, उसके हाथ पांव बांध के ऊंधा उसको लटका देते थे दरख्त के साथ। हाथ भी बंधे हुए हैं, पांव भी बंधे हुए हैं, ऊंधा लटक गया। इसी तरह से वो गुजर गया, इसी तरह से उसका मांस सड़ गया और मांस गिरने लगा। पंछी जानवर खाने लगे। जब ये मांस गिर गया तो हड्डियां छूटी हो गई। कुछ हड्डियां झाड़ के टहनियों के ऊपर अटक गई, वो अभी तक पड़ी हैं। टर्की ने एक दफा हमला किया था ईरान के ऊपर। ईरान शिया है, टर्की सुन्नी है। ये सुन्नी शिया की लड़ाई बहुत चली। फिर इस्नाशरी, उन्होंने भी हम लोगों को बहुत दुख दिया आगा शाह हसन अली बादशाह के बाद। और ये वाकया मौलाना हसन अली शाह जब इंडिया चले आए उसके बाद का वाकया है। 100 बरस से हड्डियां लटकी हैं, सफेद हो गई हैं, पाउडर हो के आकर गल रही हैं, लेकिन निशान के तौर पे रखा है। इस्माइलियों ने इस तरह अपनी जानें दी मजहब के लिए, लेकिन किसी ने तफ नहीं की, किसी ने कोई बूम नहीं लगाई, शोर बकोर नहीं किया, किसी ने इमाम को टेलीग्राम नहीं किया, कागज नहीं लिखा कि हम मारे गए, मर गए, हमारी आके मदद करो, हमको यहाँ से निकालो। क्या है हमारे लिए? हमने तो वो चीजें देखी भी नहीं। इमाम फरमाते हैं कि मैं तुम्हारे लिए दुख उठाऊंगा, मैं तुम्हारी चिंता करूंगा, तुम शांति से बैठे रहो। माँ के खोड़े में बच्चा बैठा होवे, इस तरह से आराम करो, जिंदा रहो, सुख की नींद सो। लेकिन सुख की नींद किसको आएगी? दस्तबंदी को, जिसकी इबादत बराबर होगी, जिसकी क्रिया कर्म बराबर होगी, जिसका दस्तबंद बराबर होगा, जिसका ईमान बराबर होगा, उसके दिल में कोई हैरान गति नहीं होगी, हैरान भी नहीं होएगा। फिर फरमाया मार्ग छोड़ के, यानी दीन का रास्ता छोड़ के वो अधर्म की तरफ नहीं जाएगा। उसको वो चीज मौला की तरफ से प्रेरणा मिलेगी कि तुम ये नेक काम करो, और वो बचता रहेगा। दस्तबंदी आदमी का जो पैसा होगा वो भी खरा पैसा होगा। मैंने आपको बहुत दफा अर्ज की दीनदारों कि अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में फरमाया है, ऐसा कोई दुख नहीं जिसके तुम जोखमदार नहीं, ऐसा कोई दुख नहीं जिसमें तुम्हारा हाथ नहीं। अल्लाह किसी के ऊपर जुल्म नहीं करता, अल्लाह किसी को दुख नहीं देता, अल्लाह किसी को तकलीफ में नहीं डालता। इल्ला के इंसान के खुद के अमाल होवे, उसके कर्म होवे, उसके ऐसे काम होवे। अगर एक आदमी चोरी करे और पकड़ा जावे, जेल में जावे, तो उसको जेल में खुदा ताला ने नहीं डाला, उसके अमाल में डाला। किसी के घर में दुख है, किसी को शरीर का दुख है, किसी को पैसे का दुख है, कोई ना कोई दुख इंसान को लगा हुआ है। ये दुख दुनिया में रहने वाले हैं, मगर ये दुख हमारे मन को अचिंत बना देने, यानी चिंता और चीज है, चिंत और चीज है। चिंता कहते हैं व्याधि फिक्र को, चिंत कहते हैं मन को। मन शांत होवे वो अच्छा चिंत है, और मन के अंदर असंतोष हो जावे, मन में अवसुख होवे, एक किस्म का भय और डर फील होता होवे, तो उस आदमी के दिल के अंदर शांति नहीं होती। आहिस्ता आहिस्ता उसको नर्वस ट्रबल होती है। लेकिन जो एतकाद रखते हैं वो मौला के ऊपर छोड़ देते हैं, या मौला तेरी जो मर्जी, कभी मैं दुखी हूँ तो तुझे तू देख रहा है, तो उसका मतलब यह कि तुझे मंजूर है, और अगर तुझे मंजूर है तो मुझे भी मंजूर है। ऐसी वृत्ति रखो, ऐसी वृत्ति अपनी रखनी चाहिए, और अपने मजहब के ऊपर मुस्तकीम रहो, अपने मजहब के ऊपर एतकाद रखो और मजहब के ऊपर अमल करो। हज़रत इमाम फरमाया तुम अपने मजहब के फराइज पूरे करो, जमात खाने रोज आओ। आज थोड़ा टाइम हुआ, 1.5-2 बरस, जो कि वस्ती भी घट गई, फिर भी दार एस सलाम में 4 से 4.5 हजार इस्माइली हैं। ये हालत देख के दीनदारों
मैं दूसरे जमात खानों में आजकल बहुत कम आता हूँ, लेकिन रिपोर्टें जो मिलती हैं, एक बड़े जमात खाने की शाम की हाजिरी ठीक है कुछ, बाकी दूसरी जगह जमात खानों की हाजिरी घट गई। खास तौर पे सुबह की हाजिरी बहुत ही खराब है। सुबह कम से कम हमारी जितनी बस्ती हो गए जमात खाने के आजू बाजू की, ये जमात खाने की एरिया की, कभी ऐसा समझो कि भाई 2000 इस्माइली की बस्ती है, तो कम से कम 20-25% आदमी सुबह होने चाहिए। सुबह की 500 की हाजिरी होनी चाहिए। उपांगा जमात खाने की मैं शिकायत नहीं करता, लेकिन परोड़िए 30-40 मर्द होते हैं, मैं गिना करता हूँ कभी कभी। बहनों की तरफ मुझे पता नहीं लगता कि कितनी है, लेकिन मर्दों की साइड उपांगा में तो 30-35-40 तो कभी कभी हो गए। आऊँगा किसी दिन यहाँ भी, कुछ कहे बगैर आऊँगा देखने के लिए कि आपकी इधर हाजिरी कैसी है। लेकिन शाम के वक्त खास तौर पे जब सैटरडे आता है, जमात खानों की हाजिरी घट जाती है। मोमिनो, हे मोमिनो, खुदा के वास्ते अपनी आकबत का ख्याल करो। शाम को जमात खाने नहीं आते तो कहाँ जाते हो? मैं उनको पूछता हूँ जो जमात खाने रोज नहीं आते, क्या वो इस्माइली नहीं? क्या उनके ऊपर फर्ज नहीं? क्या उनको मौत नहीं? क्या उनका हिसाब नहीं होगा? क्या खुदा उनसे पूछाना नहीं लेगा? क्या खुदा ने उनको रोजी रिज़्क नहीं दिया? क्या खुदा ने उनको आराम वगैरह नहीं दिया? उससे शुक्रगुजारी के लिए तुम्हारे पास आधा घंटा नहीं निकलता? इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह फरमाते हैं कि जो आदमी मगरिब के वक्त जमात खाने नहीं आता, वो अपने जीव के ऊपर, अपने आप के ऊपर जुल्म करता है। तुम्हारे यार दोस्त गए जहन्नम में, तुम्हारी मौज मजा गई जहन्नम में। ये चीजें तुम्हारे यार दोस्त, तुम्हारे कुटुंब कबीला, तुम्हारी वीडियो, तुम्हारा सिनेमा, तुम्हारी क्लबें तुमको मलकुल मौत से नहीं छुड़ाएंगी, नहीं छुड़ाएंगी, और कयामत के हिसाब का पूछाने से भी तुमको नहीं छुड़ाएंगी। कोई हिसाब देना पड़ेगा। मौलाना हज़रत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि ने बैतुल ख्याल के फरमानों में फरमाया है कि इस्लाम के एतकाद के अंदर ये एतकाद है कि हमें रोज़ क़यामत, यानी हमारी मौत, वो हमारे लिए रोज़ क़यामत है, हमें हिसाब किताब देना पड़ेगा। तो उस वक्त ये दुनिया की कोई चीज़ हमें काम नहीं आएगी, सब इधर रह जाएंगे, सब कुछ। शाम को जमात खाने रोज़ आओ। जब हमारे ऊपर कोई मुसीबत आती है ना, तो हमारे बहुत से ऐसे भाई हैं, वो पैसे भेज देते हैं किसी दोस्त के हाथ या सगे कुटुंबी के हाथ। मुफ्ती कामड़िया को अर्ज करते हैं, हमारे लिए सताड़ा डालो। आज सताड़े की तस्वीर निकाली गई, कल से सताड़ा शुरू होएगा। किसकी क्या मुराद है अल्लाह जाने, लेकिन सताड़े की तस्वीर निकली तो मुझे याद आया कि जमात को कहूँगा, सताड़ा बहुत बड़ी आफत बना होवे तो ही डालो। कोई आदमी पैसे खा गया, आप सताड़ा डालते हो, या बोला मेरे पैसे दे। अभी किसी के साथ सौदा किया और वो टूट गया तो आप सताड़ा डालते हो। ये बातें बराबर नहीं। खुदा न खासा कोई तकलीफ आ गई, पुलिस ने हैरान किया तो डालो सताड़ा। तो ऐसे काम काहे को करते हो? पुलिस हैरान करे। सताड़ा तो बड़ी आफत बला का है। खुदा न खासा एक जवान बच्चे का, मौला न करे, किसी का एक्सीडेंट हो गया और एक्सीडेंट में हालत खराब है। डॉक्टर ने कहा बहुत खराब हालत है, क्रिटिकल कंडीशन है। हाँ, उस वक्त आओ मुफ्ती के पास। मुफ्ती साहब ये हालत है, मुफ्ती साहब राजी खुशी सताड़ा लेंगे, ऐसी हालत में सताड़ा डालो। और कोई ऐसी खुदा न खास्ता कि जो बला इंसान की ताकत से बाहर है, जानबूझ के की हुई मिस्टेक और छोटी छोटी बात के लिए नहीं। ऐसे भी बहुत लोग हैं कि सताड़ा डालते हैं और खुद या सिनेमा बैठे होते हैं या क्लब में जुगाड़ खेलते हैं, और जमात इधर खड़े होकर उनके लिए तस्वीर निकालती है। ये कोई तरीका नहीं है सताड़ा डालने का। जिसके घर का सताड़ा है, छोटा बच्चा, दूध पीता बच्चा, जन्म लिया नाजा, वो सब बच्चे बाल, कोई भी होवे, सारा कुटुंब जमात खाने में आओ। जमात खाने में अपने घर से सुफरा लेके आओ। मुखी को पैसे देके छूट जाने की बात नहीं है। और जो सताड़ा जिसके घर का है, उसके घर में 7 दिन तक गोश्त मच्छी नहीं पकना चाहिए। इमाम के फरमान में है
हमारे मजहब की रीत है। जिसके घर का सतारा होना चाहिए उसको 7 दिन उसके घर में गोश्त मच्छी नहीं पकनी चाहिए, खानी भी नहीं चाहिए। 7 के 7 दिन हर एक जीव उसके घर का जमात खाने में आवे, जो दुआ पढ़ने से पहले अपने घर से सुफरा लेके आवे। पंजाब के अंदर जब सतारा डालते हैं ना कोई, तो घर का जो मेन आदमी होता है, हेड ऑफ द फैमिली, जब ये तस्वीर निकलती है तो दरवाजे के ऊपर हाथ जोड़ के खड़ा रहता है। उधर ये है, बहुत से ऐसे छोटे गांव हैं कि दरवाजे के बाहर जूतियां रख के अंदर आते हैं, तो वो जमात की जूतियों के ऊपर दरवाजे पे खड़ा हाथ जोड़ के तस्वीर के अंदर रहता है, मौला पीर की तुफैल, इस जुमले की तुफैल, मेरी मुसीबत दूर कर दे। और रोता है। हम तो सतारे के पैसे दे दिए और खुद घर बैठ गए। ये कोई सतारा नहीं। अरे दीनदारों, हम अपने मजहब को कुछ नहीं जानते, कुछ नहीं जानते। उपांगा के अंदर कुछ बरस तक, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह अभी वहाँ ठीक हुआ है, मगर वो बीमारी इधर है अभी तक। हजर इमाम का जब अव्वल सुफरा होता है ना, तो कोई 200, 400, 500, 1000, 2000 शिलिंग का सुफरा खटा तो वॉलंटियर इधर से नीचे उतरेगा, अच्छी जमात के अंदर उसके पास जाएगा। हजर इमाम तखत पे बैठा है, मुखी कमरिया की जगह पे। क्या मौलाना हजर इमाम को भीख देते हो कि तुम उधर बैठे हो और पैसे भेज देते हो मौला को? मेहमानी खटी है तो उठ के आओ, मौला के कदम में आओ, मौला के चरण में लगो, मुखी कमरिया के हाथ पे वो रख के नमन करो और शुक्रगुजारी करो कि मेरी मौला ने मेहमानी कबूल की। तुम उधर बैठे हो और ये आदमी भाई साहब उधर जाते हैं पैसे लेके इधर आवे। मौला को ये भीख की कोई जरूरत नहीं, इससे बेहतर है मेहमानी न खटो। मेहमानी खटनी है तो उठ के आओ। आखी दुनिया के अंदर ये सिस्टम, ये सड़ा सिर्फ इधर ही है, तंजानिया के अंदर, के लोग बैठे होते हैं और मेहमानी के पैसे उधर से भेज देते हैं। किधर नहीं दुनिया के अंदर जिसने मेहमानी खटी है वो उठ के आते हैं। और जब भी मुखी साहब कैमरे सब पुकार करते हैं ना बाद में, खटो वाला मेरा था सुपरो हाजिर इमाम जी मेहमानी खटो, तो क्यों सारी जमात उठ के उधर 2-4 पैसे के दे के 1-2 शिलिंग मन मुराद मेहमानी खटती है? सिर्फ क्या अव्वल सुपरे वाला बहुत बड़ा हो गया? ये बेअदबी है, ये बेअदबी है, ये अपमान है, ये बेईमानी है। इमाम ज़मान को खीसे में से पैसे निकाल के दिए, जा ले उसको मौला को दे दे, एक बच्चे के हाथ में भेज दिए। क्या बात? सतारा, मेहमानी, ये न्याज पिएंगे आज। कई लोग ऐसे हैं सुकरीत लेते हैं, डस्टबिन में फेंक देते हैं, बारियों पे छोड़ जाते हैं। मुझे मुखी कमरिया ने नहीं कहा, मैं मिशनरी हूँ, मेरे कान बहुत खुले हैं, लोगों की बातें भी सुनता हूँ और आँख से देखता भी हूँ। थोड़े दिन पहले उपांगा जमात खाने के अंदर डस्टबिन में से एक आदमी ने सुकरीत का वो पूड़ी का निकाला, मेरे पास लेके आया। मैंने जमात को कहा उधर, मैंने कहा जाओ मुखी साहब को दिखाओ जाके, हमको हैफ है, हमको शर्म आनी चाहिए। बच्चों को सिखाओ, शायद कोई इस बच्चे ने फेंक दिया होवे, कभी सुकरीत पसंद नहीं है मत खाओ, लेकिन जमात खाने की सुकरीत में जहर मिला होवे ना तो वो भी खाओ। वो इमाम देता है, मुखी कमरिया नहीं देते। शापीर ने नियाज दिया है। मौलाना अली शम्मा फरमाया, एक हाथ में नियाज की प्याली, दूसरे हाथ में तुम कोलसा रखो, अगर तुम्हारा ईमान पक्का है तो नियाज की बरकत से ये कोलसा सफेद हो जाएगा। इस कोलसे के इस दलील का मतलब क्या कि तुम्हारा दिल पाक होएगा। नियाज में ऐसी बरकत, ऐसी ताकत है। हम नियाज पीते हैं, मौला हमारे गुनाह मुआफ करता है, हमको अमृत देता है, बरकत देता है, और बाद में हमको शाफिर की तरफ से सुकरीत मिलती है, मुंह मीठा कराते हैं। सुकरीत है वो अमृत है, उसमें नियाज डाला गया है, वो सीरा नहीं रहा, उसमें नियाज डाला है, और उसको हम 2 हाथ से लेते हैं, बड़े अदब से लो, 2 हाथ से। कभी ज्यादा नहीं खानी, थोड़ा सा उठा लो, जो कि मैं ये पसंद नहीं करता कि उसने इतना चमचा भर के दिया, उसमें से तुम थोड़ा लेके बाकी का तुम वापस करते हो, वो भी नहीं। उसको कहो थोड़ा सा दो, सुकरीत देने वाले को कहो थोड़ा सा, चने जितना दो, तो वो चने जितना दे दे, उतना लेके मुंह में डालो।
मगर ये ठीक भी नहीं है। कभी मौला मुट्ठी भर के देता, वो बैठने वाला चमचा देने वाला सुक्रीत के ऊपर जो बैठा है वो इमाम की तरफ से बैठा हुआ है, उसने जो भर के दिया है तो इमाम तुमको दे रहा है, उसमें से तुमने थोड़ा उठाया, बाकी मौला को वापस कर दिया। ये भी बेअदबी है। मजहब में छोटी छोटी चीजें हमारे ईमान के ऊपर असर करती हैं, हमारा ईमान ताजा नहीं होता। हमारा ईमान पक्का करने के लिए हमें बहुत सी चीजें करनी चाहिए, इज्जत के साथ, अदब के साथ, प्रेम के साथ। अपने घर से जब भी निकलो जमात खाने आने के लिए, रास्ते में सलवात पढ़ते जाओ, जमात खाना आवे तब तक सलवात पढ़ो, जल्दी से ऊपर आओ, ऊपर आके दुआ कराओ, दरवाजे पे खड़े होके कहो है जिंदा, बहुत जोर से नहीं लेकिन आवाज के साथ, मन में नहीं बोलो, आवाज के साथ बोलो मगर आहिस्ता से, है जिंदा। बैठने वाले जवाब देने तो ठीक, नहीं तो खुद ही कहो कायम पाया। और उस दरवाजे से लेके मुखी कमरिया के पास तलक सलवात पढ़ते आओ, आके इधर जो कुछ भी मन मुराद रखो, मौला के कदम में दस्तवन दो, मेहमानी दो, दुआ कराओ, हाल गुजारो, तौबा मांगो, मौला की रजा मांगो। रजा का मतलब खुशी मांगो उसकी, उसके पास से गुनाह की मुआफी मांगो, और मुखी कमरिया की दुआ आशीष, शातिर की दुआ आशीष बरकत लेके अपनी जगह पे बैठो। सबसे पहले बैठ के सजदा करो, सजदा करो मौला को हाजिर नाजर जान के, और अपनी दुआ के अंदर वो जो शब्द है ना, सजदा वजही अलैका व तवक्कलतु अलैका मिन क़ुव्वती व अंत अस्मती या रब्बल आलमीन, ये दुआ पढ़ो। सजदे में मौला को समझो के सामने बैठा है, इस तरह सजदा करो, और फिर 40 दाने अस्तगफिरुल्लाह के पढ़ो, 40 दाने अस्तगफिरुल्लाह के पढ़ो। या मौला सुबह से अब तक बहुत से गुनाह किए हैं, जाने भी किए हैं, अजाने भी किए हैं, तू रहम रहीमी बादशाह है, तू गफूर रहीम है, तूने खुद पे रहमत लाजम कर रखी। मेरे मौला मैं उस रहमत का वास्ता देता हूँ, मेरे गुनाह मुआफ़ कर दे, मुझे नेक तौफीक दे, हकीकती समझ दे, अपनी मारिफत दे, मेरे दिल को कुशादा कर, अपने नूर से भर दे। मांगो अपनी गुनाहों की मुआफ़ी मांगो, उसकी बरकत मांगो, और फिर बैठ के एक तस्बीह सलवात की निकालो। जमात खाने पहले आओ, एक आध दो ऐसी तस्बीहें निकालो दुआ पढ़ने से पहले, और फिर अगर वक्त है और गिनान बोला जाता है गिनान बोलो। कभी लेट आयो तो दुआ के बाद तस्बीहें निकाल लो, मगर अस्तगफिरुल्लाह की 40 दाने की तस्बीह जमात खाने में जरूर निकालो, और इसी तरह से एक तस्बीह सलवात की जरूर निकालो। और वो लोग के जो जमात खाने किसी कारण से, बीमारी की वजह से, या माँ है छोटे बच्चे के कारण से नहीं आ सकती, तो दीनदारों अपनी दुआ से पहले या दुआ के बाद, पहले ज्यादा अच्छा है, नहीं बन सकता तो दुआ के बाद अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीह निकालो, सलवात की तस्बीह निकालो। ऐसे ख्यालात लेके आप जमात खाने के अंदर आओ, आहिस्ता आहिस्ता देखो आपका दिल कितना कुशादा होता है, आपको कितनी खुशी मिलेगी। 10 वक्त बराबर देना, दुआ 3 वक्त की बराबर जमात खाने के अंदर आके पढ़ो, सिवा के कोई मजबूरी होवे, और मौला के ऊपर भरोसा रखो। मैं आपको सच कहता हूँ, मौलाना हाजिर इमाम के फरमान के आधार से कहता हूँ, उसने कहा है कि हैरान नहीं होगे, हमें कोई तकलीफ नहीं आएगी। तकलीफ आने से पहले वो हमको निकालता है तकलीफों में से। आलमूद का गढ़ टूट गया, एक दिन के अंदर 30,000 इस्माइली मारे गए, टोटल 80,000 इस्माइलियों ने आलमूद की लड़ाई के अंदर अपनी जान दी, मगर उन्होंने खुशी के साथ ये तमाम दुख तकलीफ उठाए। छोटे छोटे बच्चों को पकड़ के नदी में फेंक दिया गया, पत्थर के ऊपर उनके सिर फोड़ दिए गए, माँ के पेट में से बच्चे निकाल के चीर डाले गए, मगर इस्माइलियों ने कभी शिकायत नहीं की कि हमको ऐसे दुख क्यों मिले। मजहब के लिए दुख उठाना कोई बड़ी बात नहीं, और हमें तो मौला ने कोई दुख दिया भी नहीं, इंशाल्लाह देगा भी नहीं। मौला आपको सुखी आबाद करे, ईमान की सलामती दे, हकीकती समझ दे, 10 वक्त सुकरीत में पूरा करे, तीनों दुनिया में अपनी छतर छाया में रखे। मौला आपके दिलों को अपनी बरकत से, रहमत से भर दे रहे, आपके दिलों में धीरज और सुख शांति दे रहे। मौलाना हाजिर इमाम आपकी हर नेक उम्मीद पूरी करे, मौलाना हाजिर इमाम हर आफत बला दूर करे। मौलाना हाजिर इमाम हमेशा दीन में, दुनिया के अंदर आपको सुखी आबाद करे, कुटुंब कबीले जुमलो जमातों के अंदर सलाह मोहब्बत इत्तेफाक देवे। मौलाना हाजिर इमाम
पाक रोजी रिज़्क़ देवे, रोजी कमानी में बरकत देवे। मौलाना हज़रत इमाम दिनों दुनिया के अंदर आपकी चढ़ती करे, ज़ाहिर बात दीदार नसीब करे। हे स्वामी हमारो ईमान सलामत राखजो, जेती उतरिए पहले पार, बीजू एटलो हमें वारंवार होवे तमारो दीदार, चेतो रिखी सरो गुर कहे साचा सत